अस्सलामुअलैकुम। मेरे साथ ये प्यारी दुआ ज़रूर मांगे। हे अल्लाह, ये बहुत मेहरबान रहम करने वाले अजीम बादशाह, मैं खामोशी और नदामत के साथ तेरे हजूर हाजिर हूँ। हे अल्लाह, जो मैं ना मांग सकूँ, हे अल्लाह तू वो सारी ज़रूरतें पूरी फरमाना, सारी हाजतें पूरी फरमा दे। हे अल्लाह, अपने ख़जाने गैब से हमारी सारी ज़रूरतें पूरी फरमा दे। हे अल्लाह, दुनिया में जितनी आफात, बलाएँ और परेशानियाँ हैं, हे अल्लाह, हमें इन तमाम आफात से निजात अता फरमा, आफियत अता फरमा। हे अल्लाह, हम कितने ही गुनाहगार सही, हमारे गुनाह पहाड़ों से ज़्यादा हैं, लेकिन तेरी रहमत इससे कहीं ज़्यादा है। हे अल्लाह, तेरी मग़फ़िरत इससे कहीं ज़्यादा है। हे अल्लाह, तू हमें और हमारे गुनाहों को ना देख। हे अल्लाह, तुझे तेरी रहमत का वास्ता, तुझे तेरी अज़मत का वास्ता। हे अल्लाह, हमारी मग़फ़िरत फरमा दे, हमारी ज़रूरतें हाजतें पूरी फरमा दे। ये बादशाहों के बादशाह, ए गैबी मदद करने वाली अल्लाह, ये सेहत देने वाली अल्लाह, ये रिज़्क़ पहुँचाने वाली अल्लाह, ए मेहरबान, हम पर रहम फरमा। ए अल्लाह, तू रहमान है, बिन मांगे रहम करने वाला है, सेहत, इज़्ज़त और रिज़्क़ अता करने वाला मालिक कायनात तू ही हर एक को दुआ मांगने की तौफीक देने वाला और दुआ सुनने वाला और कबूल करने वाला है। हे अल्लाह, हमारे गुनाह माफ़ फरमा। ये मेरे मौला, जो हमारे हक़ में बेहतर है बस वो अता फरमा, और जो नहीं बेहतर इसकी सोच से भी महफूज फरमा। हे मेरे प्यारे अल्लाह, हम अपने अगले पिछले सगीरा कबीरा सभी गुनाहों, ख़ताओं और नाफरमानियों की माफ़ी मांगते हैं। या अल्लाह, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, हमें माफ़ फरमा दे। या अल्लाह, जिस दिन भी तेरे पास आए इस हालत में आए कि हमारी रूह बिल्कुल शफाफ और गुनाहों से पाक हो, हमारी तौबा कबूल हो चुकी हो और तू हमें माफ़ कर चुका हो। ये परवरदिगार, जिस दिन हिसाब कायम हो उस दिन हमसे आसान हिसाब लेना और हमारे नामे अमाल दाएं हाथ में देना। ये बीमारों को शिफा देने वाले, ये बादशाहों के बादशाह, ये अल्लाह, हम पर रहम फरमा। या अल्लाह पाक, हमें दोनों जहानों में सरखरू फरमा। हे अल्लाह, हमारी मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह, हमारे टूटे फूटे अल्फाज को कबूलियत बख्श दे। अल्लाह, तुम्हें हुक्म देता है अदल व इंसाफ का और करीबी रिश्तेदारों से सुलह रहमी का और हर किस्म की बेहयाई और नाफरमानी से बचने का। हे अल्लाह, जो मांगा वो भी अता फरमा और जो मांगने से रह गया वो भी अनायत फरमा। हे मेरे प्यारे अल्लाह, हमारी दुआ अपने रहम से, अपने करम से कबूल फरमा। अपने लिए ज़रूर दुआ करवाएं, ना जाने किसकी ज़बान से आपकी तकदीर खुल जाए। हे मेरे प्यारे अल्लाह, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा, हमें ईमान और यकीन की दौलत अता फरमा, हमें गम से निजात और खुशहाल ज़िंदगी अता फरमा, हमें अपनी रहमत और फज़ल व करम के साए में रख, तमाम कबीरा व सगीरा गुनाह गलतियाँ माफ़ फरमा। ए अल्लाह, तेरे बंदे जिस जिस बीमारी और तकलीफ़ में मुब्तला है इन सबको निजात अता फरमा। या अल्लाह, अपने घर के सामने हमें भी सजदा करना नसीब फरमा। या अल्लाह, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक जितने भी मुसलमान फौत हो चुके हैं सबको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुकाम अता फरमा। हे अल्लाह, ये हमारे परवरदिगार, हमें हिदायत और तक़वा अता फरमा, नेक व पाक दामन लोगों में शामिल फरमा, हमें दुनिया और आखिरत में भलाई अता फरमा और हमें दोज़ख के अज़ाब से बचा ले, अपनी ख़ास रहमत व बरकत नाज़िल फरमा। हे अल्लाह, तू हमें और हमारे गुनाहों को ना देख। हे अल्लाह, तुझे तेरी रहमत का वास्ता, तुझे तेरी अज़मत का वास्ता। हे अल्लाह, हमारी मग़फ़िरत फरमा दे, हमारी ज़रूरतें हाजतें पूरी फरमा दे। या अल्लाह, जब मैं मायूस हो जाऊं कि मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही तो ये याद करने में मेरी मदद फरमा कि तेरी रहमत मेरी मायूसियों से कहीं ज़्यादा है और मेरी ज़िंदगी के बारे में तेरे फैसले मेरी ख्वाहिशों से कहीं बेहतर है। हे अल्लाह, बेशक तू बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। हे अल्लाह, हमारी ये दुआ कबूल फरमा। या अल्लाह, हम सब के कबीरा व सगीरा गुनाह माफ़ फरमा। हे अल्लाह, हमारे दिलों को नफाक से पाक कर दे और हमारे अमाल को रियाकारी से पाक कर दे, हमारी ज़बान को झूठ से पाक कर दे, हमारे अमवाल को सूद से पाक कर दे। हे अल्लाह करीम, जब मैं मायूस हो जाऊं तो मेरी मदद फरमा, क्योंकि मेरी ज़िंदगी के बारे में तेरे फैसले मेरी ख्वाहिशों से बहुत बेहतर है। हे मौला करीम, मेरे दिल के अंधेरों को भी अपने फजल से उजालों में बदल दे और दुआएं छीन लेने वाले गुनाहों से बचा, उम्मीद पैदा करने वाली नेकी अता फरमा।
اے اللہ میری مدد فرما۔ اے ہمارے پروردگار، ہم پر اپنے ہاتھ رحمت نازل فرما اور ہمارے کام درستی کے سامان مہیا کر۔ اے ہمارے مہربان رب، ہمارے خالی دامن کو اپنی رحمت سے بھر دے اور ہر کام میں آسانیاں فرما۔ یا اللہ رب العزت، ہمارے وسائل میں کشادگی اور ہم پر اپنی رحمتوں میں اضافہ فرما دے۔ یا اللہ ہمیں صحت و عافیت اور ایمان کی سلامتی والی زندگی عطا فرما۔ یا اللہ کریم، ہر جگہ ہماری عزت رکھنا اور ہمیں رسوائی سے بچانا۔ اے اللہ ہم تجھ سے مانگتے ہیں کامل ایمان اور سچا یقین اور کشادہ رزق اور عاجزی کرنے والا دل، تیرا ذکر کرنے والی زبان اور حال اور پاک روزی اور سچے دل کی توبہ اور موت سے پہلے کی توبہ اور موت کے وقت کا آرام اور مرنے کے بعد مغفرت و رحمت اور حساب کے وقت معافی اور جنت کا حصول عطا فرما۔ اے ہمارے پیارے اللہ، یا اللہ ہم سب کی جھولیاں خوشیوں، رحمتوں اور برکتوں سے بھر دے۔ اے ہمارے پیارے اللہ، ہم سب کی تمام پریشانیاں، تکلیفیں، دکھ اور بیماریاں دور کر دے۔ یا اللہ ہم سب کو عافیت والی زندگی عطا فرما۔ اے اللہ پاک، ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے والا بنا دے۔ اے ہمارے پیارے اللہ، اے اللہ ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کر جس نماز سے تو راضی ہو جائے۔ زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر جن اعمالوں سے تو راضی ہو جائے۔ ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر جس زندگی سے تو راضی ہو جائے۔ اے ہمارے پیارے اللہ، ہم پہ اپنا رحم کرنا۔ اے اللہ تیری رحمت بہت وسعت والی ہے، بے شک تیری رحمت تیرے غضب پہ بھاری ہے۔ تجھے تیری رحمت کا واسطہ میرے مولا ہمیں معاف کر دینا، ہمیں بخش دینا، ہمیں دنیا میں عمل صالح کرنے والوں میں کرنا، ہمیں تجھے راضی کرنے والوں میں کرنا۔ اے ہمارے پیارے اللہ، ہمیں برائی سے باز رہنے والوں میں کرنا، ہدایت پانے والوں میں کرنا، ہدایت پہ قائم رہنے والوں میں کرنا، ہدایت پہ جینے اور ایمان پہ مرنے والوں میں کرنا۔ اے پاک پروردگار، ہمیں اور ہمارے والدین کو، ہمارے اہل و عیال کو، ہمارے آباء و اجداد کو اور ہماری آنے والی نسلوں کو اپنی عافیت عطا فرما۔ ہم سب کو بے حساب رزق عطا فرما، ہم سب کو حاسدین کے حسد سے بچا۔ اے دو جہانوں کے مالک، جب ہم تھک جائیں تو ہمیں آرام پہنچانا، جب مشکل بڑھ جائے تو آسانی بن جانا، جب ہم کمزور پڑ جائیں تو ہماری طاقت بن جانا، جب ہم دکھ اور تکلیف میں ہوں تو ہمارا مرہم بن جانا۔ اے اللہ تو ہماری زندگی ان بہترین رنگوں سے بھر دے جو تجھے پسند آ جائیں اور ہمیں ان رنگوں پر راضی کر دے اور ہماری بخشش فرما دے اور ہماری دلی مرادیں پوری فرما۔ اے رحمتوں اور نعمتوں کے خزانوں کے مالک، ہم سب کی مشکلیں آسان فرما۔ عزت، دولت، مرتبہ، عہدہ، آبرو، زندگی، موت اور رزق کے مالک پیارے رب کریم، بے شک تو ہی مشکل کشا ہے۔ کریم اللہ، آپ کے نام میں، کام میں، گھر میں، عزت میں، صحت میں، زندگی میں، مال میں، اولاد میں، رزق حلال میں، ملازمت میں، کاروبار میں ہمیشہ خیر و برکت عطا فرمائے اور آپ کو ہمیشہ صحت و تندرستی کے ساتھ سلامت رکھے۔ یا اللہ ہم سب کی جھولیاں خوشیوں، رحمتوں اور برکتوں سے بھر دے۔ اے اللہ ہماری نیتوں کو خالص بنا دے، اخلاص کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے ہمارے پیارے اللہ، ہمیں تقوی اور پرہیزگاری عطا فرما اور اپنے علاوہ ہر چیز کا خوف دور کر دے۔ اے اللہ تو میرا حال جانتا ہے، میری حاجت جانتا ہے، براہ کرم میری مدد کریں اور مجھے صحیح راستے پر چلائیں۔ اے اللہ مجھے اہل جنت میں شامل فرما دے۔ اے اللہ میرے پچھلے اور آنے والے گناہوں کو بخش دے، پوشیدہ اور ظاہر۔ اے اللہ میری دعائیں قبول فرما اور مجھے مضبوط ایمان، صبر، خوشی، اچھے کردار، اخلاق، تقوی، دل کی پرہیزگاری، نیک اعمال، ذہنی سکون، اچھی صحت اور لمبی عمر عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں اپنے محبوب و مقبول بندوں میں شامل فرما۔ اے پروردگار عالم، جس نے بھی یہ دعا لکھی، پڑھی اور آگے پہنچائی، اس کے تمام گناہ معاف فرما، اس پر اپنی رحمت نازل فرما دے اور اس کی جائز حاجات پوری فرما۔ آمین۔ صبر رکھو، آنے والا کل بہت خوبصورت ہوگا انشاءاللہ۔ مجھے بھی اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔